बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अम्मार वहीद सुलेमानी आज आपकी खिदमत में दाद के साथ हाजिर हुए। मतलब कि दाद जो कि धदर और रिंग वॉर्म भी कहलाती है, उसके बारे में कुछ मालूमात के साथ। अमूमन ये एक फंगस का मर्ज है जो इंसानी जल्द की सबसे ऊपर वाली परत पर होता है। गोल दायरा सा बन जाता है जल्द में, और दायरे के अंदर वाली जगह अमूमन सही भी होती है, ख़राब भी हो जाती है, खारिश भी होती है, बावक़ात नहीं भी होती। और टाइनी कॉर्पोरस इसको तिब्बी जुबान में बोला जाता है। बहुत सारी इसकी किस्में होती हैं। एथलीट फुट भी होती है जिसको टाइनी पेडिस भी बोला जाता है, टाइनी क्यूरिस भी बोला जाता है, जोकिच भी, मतलब मुख्तलिफ अक़साम को। और सर के तालू पे जो बनती है टाइनी कैपिटिस भी बोला जाता है। कान के अंदर टिमेटिस भी बोला जाता है। एक दूसरे की जल्द से छूने से भी ये एक दूसरे को लगता जाता है। इसके ऊपर मैं कोशिश करूंगा और भी कुछ वीडियोस बनाऊं। एंटी फंगल जो मेडिसिन है उससे दर्द ठीक हो जाती है, मरहम लगाने से भी बेहतर हो जाती है। बाज़ औक़ात जो है बहुत ज़िद्दी भी हो जाती है जो कि आराम से ठीक नहीं होती। अलामात की बात की जाए तो सीधे से छिलके से बनते हैं, फिर सुरख होते हैं और खारिश भी हो रही होती है कुछ ना कुछ, और एक दायरा सा भी बन जाता है जो बाहर को फैलता जाता है, और वो एक छल्ला सा बनता जाता है, रिंग बन जाता है। और आहिस्ता आहिस्ता जो है वो ये बढ़ता चला जाता है। बावक़ात एक जगह एक एरिया में नहीं होता, फिर अब एक की बजाय एक से ज़्यादा एरिया में भी होना शुरू हो जाता है। और जब एक से ज़्यादा एरिया में होता है तो बावक़ात ये होता है कि दो मुख्तलिफ जगहों पे हो तो बढ़ता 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 एक दूसरे से भी मिल भी जाते हैं, और जब मिल जाते हैं तो वो पूरा एरिया जो है वो इन्फेक्टेड हो जाता है। बावक़ात ये समझिए कि 1-2 इंच से शुरू होता है और उसके बाद जो है ये बावक़ात फुट या कई फुट भी जो है वो जिस्म के ऊपर जो है वो इसका इन्फेक्टेड एरिया जो है वो हो जाता है। वजूहात की बात की जाए तो ये एक छूतदार मर्ज़ है जो एक दूसरे को लग जाता है। और क्या क्या तरीके होते हैं जिनसे ये लगता है एक दूसरे को, तो वो आप यूँ कह लीजिए कि ह्यूमन टू ह्यूमन भी लग जाता है, यानी कि इंसान को इंसान से भी लग जाता है कि जिसको किसी को लगा और आपने उसको छू लिया हो तो आपको भी चांस है कि आपको भी जो है वो निकल आए। और इंसान को जानवर से भी लग जाता है। मतलब ये मर्ज़ जो है ये गायों में भी और बिल्लियों कुत्तों में भी बहुत ज़्यादा पाया जाता है। तो किसी जानवर को दाद निकली हो तो उसको छूने से भी आपको निकल आता है। ये होता है कि उन जानवरों में अमूमन सवाए थोड़े से दाग लगने की और कोई अलामत नहीं होती ज़्यादा। और अशिया से भी इंसान को लग जाता है कि बिलफर्ज किसी दांत के मरीज ने किसी ऐसे बर्तन में पानी पिया है जिस पे उसका हाथ वगैरह लग गया तो आपको उससे भी लग जाएगा। और सॉइल से भी लग जाता है, मिट्टी से, यानी कि मिट्टी में वो बंदा ज़्यादा देर बैठा रहा और वो जगह गीली हो तो उसके असरात आपको भी लग सकते हैं। अगर तो देखिए कि अगर तो कुछ थोड़े बहुत मसला हो तो अमूमन इतना नहीं होता, लेकिन आपको अगर ज़्यादा मसला हो रहा हो, आपकी उम्र 15 साल से कम हो और आप सीलन ज़्यादा जो जगह है वहाँ पे आप रहते हो, या किसी ऐसे शख्स जिसको ददर हो या दाद हो आप उसके साथ रहते हो, तो आपको एहतियात करनी चाहिए। उसके बिस्तर से और उसके तौलिया इस्तेमाल करने से भी खास कर गुरेज करना चाहिए। और फिर तंग और चुस्त लिबास पहनने से भी परहेज करना चाहिए। अगर आपका मुदाफ़ती निज़ाम पहले से कमज़ोर है तो फिर आपको मज़ीद परहेज करना चाहिए। और बचना इससे तकरीबन समझिए कि नामुमकिन वाला हिसाब होता है, लेकिन एहतियाती तदाबीर जो कि मैंने बताई हैं इनको आप इस्तेमाल करें। इसके अलावा ख़ुद को आगाही दीजिए और दूसरों को भी आगाही दीजिए। अगर किसी को इस ऐसी मर्ज़ से वास्ता पड़ा हुआ है तो बच्चों को भी जो है वो खासकर आगाही दीजिए, क्योंकि बच्चों को भी लग जाता है। सफाई का ख्याल रखें, अपने आप को साफ रखें, तो उसमें जो है वो अमूमन फिर ये फंगस नहीं फैल पाती ज़्यादा। और स्कूल्स और चाइल्ड केयर सेंटर, वहाँ पे बच्चों को बहुत ज़्यादा ये मसाइल हो जाते हैं, तो इसका भी जो है वो बच्चों का एहतियात कीजिए कि उनको रोज़ जो है वो नहलाइए, धुलाइए, साफ रखिए। कूल और ड्राई रहिए, कोशिश कीजिए कि ठंडे रहिए और खुश्क रहिए इस मामले से बचने के लिए, वैसे नहीं कि आपको ज़ुकाम हो जाए। और अगर इन्फेक्टेड एनिमल्स हैं कोई तो उनसे जो है वो कोशिश कीजिए कि अपने आप को बचा कर रखिए। तो ये कुछ एहतियाती तदाबीर थी जो कि मैंने आपको बताई।
اس کے علاوہ اب میں آپ کو کچھ علاج سے متعلق اس کے بتا دیتا ہوں۔ علاج میں شروع میں آپ کو کچھ ٹوٹکے بتا دیتا ہوں۔ ٹی ٹری آئل جو ہے وہ بہت اچھا ہے اس کے لیے، دانت سے نجات پانے کا ایک پرانا اور آزمودہ نسخہ ہے۔ اس کے اندر برابر کی مقدار میں پانی شامل کر لیں اور اس کو دانت پر دن میں 2 دفعہ 3 دفعہ لگائیں، تو اس سے جو ہے وہ ایک جلدی دانت کا ختم ہونے کا چانس ہوتا ہے۔ ایک بیسیکلی اینٹی فنگل چیز ہے، اینٹی بیکٹیریل ایجنٹ ہے۔ سیب کا سرکہ اس کے لیے مفید ہے، اینٹی بیکٹیریل ہوتا ہے بیسیکلی، اسے روئی میں بھگو کر دانت پر ہلکے ہلکے لگایا کیجیے، تو عموماً جو ہے وہ 2-4 روز میں ہی اس سے بہتر ہو جاتی ہے۔ لہسن جو ہے وہ بہت اچھا ہے، لہسن جو ہے وہ دانت سے نجات حاصل کرنے کے لیے 2-3 لہسن کے جو جوئے ہیں یا توریاں ہیں ان کو پیس لیجئے اور اس کو متاثرہ جگہ پر لگائیے اور اس کو مطلب تر رکھیے اس جگہ کو، تو اس سے بھی جو ہے وہ بہتر ہو جاتی ہے۔ نمک بھی زخموں پہ چھڑکا جاتا ہے، تو نمک اور سرکہ جو ہے، سرکے میں نمک ڈال کے اس میوے کو بھی اس کے اوپر لگائیں، پھر دھو لیں لیکن جلدی زیادہ دیر نہ لگائیں، اس سے بھی بہتر ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ پھلوں میں جو ہے وہ پپیتا جو ہے وہ کچا پپیتا جو ہے وہ اس کے اوپر استعمال کر سکتے ہیں، تو اس سے جو ہے وہ انفیکشن بیسیکلی جلدی وہ کور کرتا ہے۔ ہلدی جو ہے وہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ جیسے کہ انفیکشن کے لیے بہترین چیز ہے، تو ہلدی کا اگر تو تازہ ہلدی مل جائے تو اس کا رس لگا لیں، وہ سب سے زیادہ بہتر ہے آپ کو۔ اور پینے کے لیے ساتھ جو ہے وہ اگر آپ لیمن گراس ٹی اس کے ساتھ استعمال کرتے رہیں اور پیتے رہیے، اور اس کا جو ٹی بیگ ہے وہ آپ دانت کی جگہ پر لگا لیں تو بڑا اچھا رہتا ہے۔ اور تلسی کے پتے بھی جو ہے وہ بہت فائدہ مند ہیں اس کے لیے۔ تلسی کا عرق بھی جو ہے اگر ہو تو یہ بھی دانت کی جگہ پہ لگانے سے، استعمال کرنے سے جو ہے وہ دانت ٹھیک ہو جاتی ہے۔ سبزیوں کا جوس مختلف، جیسے گاجر کا جوس ہے، مطلب جتنی نیچرل چیزوں کی طرف آپ جاتے جائیں گے تو بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ اینٹی آکسیڈنٹ بھی ہوتی ہیں، اینٹی بیکٹیریل بھی ہوتی ہیں، ان چیزوں سے جو ہے وہ اچھا۔ ایک نسخہ کہیں پڑھا تھا کسی زمانے میں، بہت مفت والا نسخہ ہے، کہ جو چاک ہوتا ہے جس سے بلیک بورڈ پہ لکھا جاتا ہے، اس کو پیس کے آپ اس کو جو ہے وہ متاثرہ جگہ پر لگائیے اور اس کے اوپر اپنا لعاب لگا لیجئے، تو اس سے بھی جو ہے وہ معاملات جو ہے وہ بڑی جلدی ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ کریمز بھی ملتی ہیں جو بازار میں ملتی ہیں، وہ بھی آپ لگا سکتے ہیں، اس سے بھی ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اگر ادویات کی بات کی جائے، تیار ادویات، تو وہ بہت ساری چیزیں ہیں ہماری جو ہم اس میں استعمال کراتے ہیں۔ اس میں جو ہے وہ ہماری ایک دیگر نیم باتی چورن کے نام سے ڈی این اے ہے، پھر کندن بدن گولیاں ہیں، حبوب رحمت ہے، ارگ منجشتہ ہے، پھر مرہم سفید ہے، اور مختلف ادویات ہیں جو کہ خون صاف کرنے کی ہیں، اور وہ ان تمام امراض کے لیے استعمال ہوتی ہیں، اور الحمدللہ اس سے جو ہے وہ بہت اچھا ایفیکٹ پڑتا ہے۔ اچھا، 1-2 چیزیں میں آپ کو اور کلیئر کر دوں کہ ایکزیما اور دانت میں، یا آپ کہہ لیجئے سورائسس اور دانت کے اندر جو ہے وہ تھوڑا سا فرق ہوتا ہے۔ سورائسس تو ویسے ہی ایک جو ہے وہ امیون سسٹم کی خرابی ہے، لیکن یہ جو ہے یہ ایک فنگل بیماری ہے، اور ایکزیما کے اندر بھی جو انفیکٹڈ ایریا ہوتا ہے وہ عمومی طور پہ سارا ہی جو ہے وہ ریڈش ہوا ہوتا ہے، خراب ہوا ہوتا ہے، جبکہ جو دانت ہوتی ہے جس کو دھدر بھی کہا جاتا ہے، لیکن چونکہ بولنے میں مشکل ہے تو میرا شکیل ہے تو میں اسی لیے دانت بول رہا ہوں، تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ عمومی طور پہ یہ ایریا بڑھتا جاتا ہے تو بیچ کا ایریا جو ہے وہ بعض اوقات کلیئر بھی ہوتا جاتا ہے۔ لازمی نہیں ہوتا کہ سارا ایریا جو انفیکٹڈ ہے اس کے اندر جو ہے وہ خارش بھی رہے۔ عمومی طور پہ سائڈوں پہ ایک اور البتہ جو سملیرٹی ہوتی ہے کہ کنارے دونوں کے ہی ابھرے ہوئے ہوتے ہیں، ہلکی سی جیسے باؤنڈری سے بنی ہوتی ہے جہاں پہ زخم چل رہا ہوتا ہے آپ کا یا بیماری چل رہی ہوتی ہے اس کی باؤنڈری پہ، تو لیکن جو ہے وہ دونوں میں، ان دونوں میں بلکہ ان تینوں میں تھوڑا سا فرق کیجئے گا۔ تو امید ہے کہ آپ کو کچھ نہ کچھ نئی انفارمیشن جو ہیں وہ رنگ وارم سے متعلق ملی ہوں گی، تو آپ کو پسند بھی آئی ہوں گی، تو اپنے فیڈ بیک سے آگاہ کیجئے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو